26वीं आईनी तरमीम के हवाले से मुल्तान के सीनियर वकला क्या कहते हैं, आइए जानते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पार्लियामेंट का हक है कानून बनाए, कानून साजी करे, आइन में तरमीम करे, उसका हक है। हम समझते हैं कि ये तरमीम जो है अधूरी हैं। ये पर्सन स्पेसिफिक तरामीम इन्होंने कर दिए हैं सिर्फ मौजूदा वक्ती हालात को देखते हुए। इस मुल्क में जुडिशल रिफॉर्म्स की ज़रूरत है। अवाम को फौरी और सस्ता सूले इंसाफ के लिए इस तरमीम में कोई चीज़ नहीं है। अभी इन्हें और तरामीम करनी पड़ेंगी और हम बड़े अरसे से ये बात कह रहे हैं। इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी की बात हम सब करते हैं, अकाउंटेबिलिटी ऑफ जुडिशरी की बात कोई भी नहीं करता। और इन तरामीम में भी अकाउंटेबिलिटी ऑफ जुडिशरी की बात नहीं की गई। 19वीं तरमीम के ज़रिए अनफेडेड पावर जुडिशरी को शिफ्ट कर दी गई थी। 26वीं तरमीम के ज़रिए अनफेडेड पावर्स पार्लियामेंट को शिफ्ट कर दी गई हैं। अवाम इस सारी में कहीं भी नहीं है। हुकूमती बेंचेस की तरफ से आना था या जो पेश किया जा रहा था वो इंतहाई ख़तरनाक मुसद्दा था। अगर वो मंजूर हो जाता तो इस हमारे मुल्क में जो है वो अनारकी फैल जाती। लेकिन इसमें मौलाना फजल रहमान ने जिस मुदब्बराना अपना किरदार अदा किया है, जिस तरह ज़ीरक सियासतदान होने का सबूत दिया है, उन्होंने इसको जो है इसके जो मसवदा था, हुकूमती मसवदा था, उसमें से सारा उसके कसबस निकाल दिए हैं और उसका जहरीला मवाद जो है वो ख़त्म कर दिया है। मेरे भाई, ये पाकिस्तान की बदकिस्मती है कि यहाँ जब कोई भी तरमीम होती है तो वो वॉलंटरीली नहीं होती। तो करवाने वाले तरमीम करवाते हैं और करने वाले जो हैं उनके स्ट्रूजीज़ के तौर पर ये भी नहीं सोचते कि आज हम अगर ये मामला कर रहे हैं एक किसी के ख़िलाफ़ तो कल को इसका असर हम पर भी होगा। तो भागे चले जाते हैं और तरमीम कर देते हैं। पहले तो असम्बली की ये जो जिस असम्बली ने तरमीम की है उसकी अपनी कानूनी हैसियत ही मेरी नज़र में तो कोई नहीं है। और इसलिए जब उनके अपने जो मेंबर्स हैं जिन्होंने वोट दिए हैं उनकी कानूनी हैसियत नहीं है तो फिर इस तरमीम को मैं आइनी और जायज़ नहीं समझता हूँ। दूसरी बात यह है कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट अभी करीब की बात है कि जब काजी फाइज ईसा साहब जो से सीनियर प्यूनी जज थे तो उनके लिए जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट बनाया गया और उन्होंने उस वक्त भी एक अच्छे भले सेक्शन को सुप्रीम कोर्ट में जाम कर दिया। तो उसके बाद जब खुद वो चीफ जस्टिस बने और मंसूर अली शाह साहब जो हैं वो बने सीनियर प्यूनी जज, तो फिर उन्हीं का वही किया हुआ काम जो है वो उनके गले पड़ गया। तो फिर ऑर्डिनेंस के ज़रिए सुप्रीम कोर्ट चलाई गई। तो इसलिए मैं नहीं समझता हूँ कि पाकिस्तान में कोई भी अदारा अपने सही तरीके पे कायम है या सही कोई अदारा आवाम के मफाद में या वतन के मफाद में, पाकिस्तान के मफाद में काम कर रहा है। ये सब के सब स्ट्रूजीज़ हैं और ये अपने आका के इशारे पर दौड़ते हैं और इन सब ने मिलकर पाकिस्तान को जिस हालत तक पहुंचा दिया है, लूट मार से, बेईमानी से। अल्लाह ताला पाकिस्तान की खैर करे। हमें तो ये नज़र आ रहा है कि हालात जो हैं वो अवाम के हक़ में बिल्कुल नहीं हैं और एक मखसूस तबकात हैं जो अपनी खेल खेल रहे हैं और पाकिस्तान को प्ले ग्राउंड बनाया हुआ है। शुक्रिया। गुजारिश ये है कि मैं तो ये समझने से कासिर हूँ कि इन आइनी तरामीम की ज़रूरत क्यों पेश आई, और दूसरा जिस जल्दी से की गई हैं इससे शकूक व शुबहात मौजूद हैं। अगरचे इस पर बहुत डेलिब्रेशंस हुई, बहुत बातचीत हुई, सियासी जमातों ने आपस में मिलकर इस पर गौर किया और ये बात किसी हद तक दुरुस्त है कि जो फजल रहमान हैं उन्होंने इसका डंग जिस तरह उन्होंने ख़ुद कहा है वो निकाला है। लेकिन अभी तक मैं समझता हूँ कि वो जजेस तकर्री के मामले में जिस अंदाज से हुकूमत काबिज़ है तो ऐसे हालात में इंडिपेंडेंट जजेस का आना मुश्किल है। चूँकि इंडिपेंडेंट जजेस का आना मुश्किल है तो हम ये कह सकते हैं अदलिया अब हिसार में है, अदलिया आज़ाद नहीं है। तौर पे समझता हूँ कि नंबर 1 कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का क़याम एक अच्छा कदम है। उसकी वजह यह है कि हमारे यहाँ पाकिस्तान में आए दिन कोई ना कोई ऐसा पॉलिटिकल इशू सामने आता है जिसमें आइन की इन्वॉल्वमेंट होती है, तो कई दिन तक फुल बेंच जो चलते थे और बाकी लिटिगेंट्स अवाम सफ़र करती थी, उनके जो रूटीन के मैटर थे, चाहे वो सिविल नोयत के हों चाहे वो फौजदारी नोयत,
وہ ساری پینڈنسی چلی. اس لحاظ سے تو آئینی کوڈ کو ہم خوش آئند کہتے ہیں. دوسری اہم بات اس میں ججز کی تقرری والی جو ہے تو وہ ایک زمانے میں 18ویں ترمیم سے پہلے ججز کی تعیناتی سیاسی حکومتوں کے ہاتھ میں ہوتی تھی, تو اس وقت اس پہ بڑی تنقید ہوتی تھی کہ یہ اپنا سیاسی لوگوں کو اکوموڈیٹ کیا جاتا ہے, انہیں اعلیٰ عدلیہ میں جج بنایا جاتا ہے. وہ 18ویں ترمیم کے تحت اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں انہوں نے یہ اختیار جوڈیشل کمیشن کو دے دیا کہ اب یہ عدلیہ ہی دیکھے. اب اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ سوائے ہائی کورٹ کے سینئر ججز, چیف جسٹس وغیرہ کے بھتیجے, بھانجے, داماد, چاہے کمپیٹنسی ہے یا نہیں ہے, ان کو تعینات کیا جاتا تھا. وہ سسٹم پھر ان بیلنس ہو گیا تھا. اب یہ 26ویں ترمیم کے بعد وہ جو جوڈیشل کمیشن ہے اس میں پارلیمنٹ کی نمائندگی بھی ہوگی, اس میں جوڈیشری کی نمائندگی بھی ہوگی, تو اچھے رزلٹ سامنے آئیں گے. میں تو اس کو خوش آئند کہتا ہوں. آئینی ترمیم تو ہوتی رہتی ہے, ہمیشہ ہوتی رہی ہے, ایک دفعہ تھوڑی ہونی ہوتی. ترمیم کا مطلب ہی یہی ہے کہ تبدیلی آئے, کچھ نہ کچھ آئے, جو چیز جو پسند کسی کو آئے وہ ترمیم لے آئے. لیکن اس میں آج کل حالات ایسے چل رہے ہیں, کچھ لوگ دینا چاہ رہے ہیں, فیسلٹی دینا چاہ رہے ہیں ترمیم کی, کچھ نہیں دینا چاہ رہے. اتنی سی بات ہے, لمبی بات نہیں ہے. ویسے کچھ ایسا لگتا ہے جیسے ہمیں ہمیشہ کے لیے ترمیم پہ بہت زیادہ بحث ہوتی رہے گی. ایسی بات ہونی نہیں چاہیے. سمپل ہے, ترمیم ہوتی رہتی ہے. عوام کے حق میں ہر ترمیم نہیں ہوتی, کبھی کبھی ترمیم عوام کے حق میں آ جاتی ہے, لیکن سوچنے والوں کو اسی لیے بار بار کہا جا رہا ہے آپ بتائیں ترمیم کرتے ہیں ہم, آپ بتائیں کریں کہ نہ کریں. جو نہیں کرنا چاہ رہے وہ بھی عوامی نمائندگان ہیں, اور جو کرنا چاہ رہے ہیں وہ اس وقت حکومت ہے. کوشش ان کی یہی ہے کوئی بھلائی بہتری ہو جائے. میں ایک عام آدمی کی حیثیت میں عرض کرنا چاہتا ہوں, جب بھی کبھی کوئی لیگل ایسا معاملہ آ جائے اس کو سہولت کے ساتھ سلجھانا چاہیے, مسائل پیدا نہیں ہونے چاہیے. تھینک یو ویری مچ, آپ کا بہت بہت شکریہ. اصل میں 26ویں آئینی ترمیم جو ہے وہ جو 18ویں ترمیم ہے, جو اس سے پہلے جناب آصف علی زرداری صاحب جب پریزیڈنٹ تھے سابق دور میں, تو انہوں نے اپنے تمام اختیارات پارلیمنٹ کو دے دیے تھے, اور اس میں 18ویں ترمیم میں جو جوڈیشل کمیشن قائم کیا گیا تھا اس میں پارلیمنٹ کے نمائندے بھی شامل تھے. لیکن ایک آمر کی شہ پہ اور آمر کی وساطت سے ایک ہمارے چیف جسٹس افتخار چودھری صاحب تشریف لائے, اور انہوں نے ان سپریم کورٹ کو ایک مارشل لا کورٹ میں تبدیل کر دیا, اور انہوں نے زبردستی 19ویں ترمیم اس آئین میں ڈلوائی. اور اس سے یہ ہوا کہ پارلیمنٹ کے اختیارات ختم ہو کے وہ تمام کے تمام اختیارات چیف جسٹس اور جج صاحبان کے پاس چلے گئے, اور وہ خود ہی جج تھے, خود ہی جج بھرتی کرتے تھے, اپنی پسند اور ناپسند کو دیکھتے تھے, اپنے چیمبر سے لوگوں کو بھرتی کرتے تھے. وہ لوگ جو اس پوزیشن میں اس اہلیت نہیں رکھتے تھے ان لوگوں کو بھی عدلیہ کا حصہ بنایا گیا, جس سے ملک اور قوم کو بڑا نقصان ہوا. اب جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب نے اس کی ریوائیول کے لیے, اس پارلیمنٹ کے اختیارات کی واپسی کے لیے بڑی جد و جہد کی ہے, اور بڑی کوشش کے بعد ایک ایسی کوشش جو ایک میچور اور سیزنڈ پولیٹیشین کرتا ہے, تمام کو ساتھ ملا کے 2/3 اکثریت کے ساتھ اس 26ویں یعنی ترمیم کو منظور کرایا ہے. اس سے 2 فوائد ہیں. عوام کے لیے سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ عوام کے لیے ایک آئینی بینچ ہوگا جس میں آئینی میٹر جو ہے وہ صرف اور صرف آئینی میٹر آئینی عدالت میں جائیں گے, اور باقی جو کیسز عوام کے ہیں جن کو کئی عرصہ گزر چکا ہے, 10 20 سال ہو گئے ہیں, لوگوں کو ریلیف نہیں ملا, ان کے کیسز اب ان کی سماعت ہوگی, اور جتنے آئینی کیسز ہیں وہ آئینی عدالت اس کا فیصلہ کرے گی. میں سمجھتا ہوں ملک اور قوم کے لیے یہ بہت بڑی تبدیلی ہے, اور 26ویں آئینی ترمیم بڑی خوش آئند ہے. ہم اس کی جناب آصف علی زرداری اور جناب بلاول بھٹو زرداری اور وہ تمام پارلیمنٹیرین جنہوں نے اس میں محنت کی ہے, ہم ان تمام کے شکر گزار بھی ہیں, ان کے اپریشیٹ بھی کرتے ہیں. تھینک یو ویری مچ.